बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हमारी वीडियोस को लाइक करने का बहुत बहुत शुक्रिया। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाजरीन, सदका बलाओं को टाल देता है, मुसीबतों और परेशानियों को ख़त्म कर देता है। सदका अल्लाह तबारक ताला के यहाँ बेश बहा अजर सवाब का ज़रिया है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इन दो चीज़ों का सदका देने से आपके घर में दौलत के ढेर लग जाएंगे। अब आपने बस दो चीज़ों का सदका देना है, दौलत और रिज़्क भागता हुआ आपके पास आएगा। गरीब से गरीब शख्स भी आसानी से ये सदका दे सकता है। और आपसे गुजारिश है, आप हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको इस्लामी तालीमात की रोशनी में 3 ऐसे सदक़ों के बारे में बताया जाएगा जिनसे सिर्फ 2 सदक़े देना शुरू कर दें तो आपकी तकदीर और किस्मत ऐसे बदलेगी कि आपको खुद पर यकीन नहीं आएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान की हर जोड़ और हर उज़्व पर सदका वाजिब है। इसी तरह एक दूसरी जगह पर आपने फरमाया, तुम में से जो आदमी भी सुबह करता है यानी सुबह को सूरज देखता है तो उसके हर जोड़ पर सदका वाजिब हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन इरशादात की रोशनी में हमें पता चलता है कि जैसे ही अगले दिन का सूरज हमें दिखाई देता है तो हमारे जिस्म में मौजूद तकरीबन 360 जोड़ों पर सदका वाजिब हो जाता है। लेकिन हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो सदका देते हैं? हम बीमार होते हैं, जब कोई मुसीबत होती है तो हमें सदके का ख्याल आता है, इससे पहले नहीं आता। यही वजह है कि हमारी ज़िंदगी में मुसीबतें, परेशानियां और तंगदस्ती चली आती है। दरअसल ये सब कुछ सदका ना देने के सबब हो रहा होता है। इन 3 सदकों के बारे में जानने से पहले जिनमें से कोई से 2 सदके आप देना शुरू कर दें, जान लें कि इस्लामी तालीमात की रोशनी में सदका किस तरह दिया जाता है। सदके के कौन कौन से फ़ायदे हैं, इन बातों के बारे में जितना जानना हमारे लिए ज़रूरी है। सदका आखिर क्यों दिया जाता है? इस्लामी तालीमात और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ इरशादात की रोशनी में हमें पता चलता है कि आसमान से बलाएं नाज़िल की जाती हैं, लेकिन सदका हमें इन बलाओं से, मुसीबतों से, परेशानियों से बचाता है। सदके की वजह से हमारे रिज़्क और दौलत में इजाफा हो जाता है, घर में बरकत हो जाती है। इसके अलावा हमें पता चलता है कि सिर्फ माल खर्च करने से ही सदका नहीं दिया जाता, बल्कि अगर आप किसी को सलाम करने में पहल करते हैं, पानी पिलाते हैं, 2 आदमियों के दरमियान सुलह करवाते हैं, किसी को सवारी पर चढ़ने में मदद करते हैं, किसी को अच्छी बात बता देते हैं, तो ये सब काम करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। इसी तरह नमाज के लिए जो आप कदम बढ़ाते हैं तो हर एक कदम सदका है। रास्ते से रुकावट और पत्थर वगैरह हटा देना भी सदका है। दूसरों को फ़ायदा पहुंचाना, किसी को दुआ देना, किसी को पढ़ाना या कोई काम सिखा देना, कोई अच्छी बात बता देना, हत्ता कि किसी की तरफ मुस्कुरा कर देखना भी सदका है। किसी मुसीबत ज़दा इंसान की मदद करना, वक्त निकाल कर अपने माँ बाप के साथ वक्त गुजारना, किसी की तबीयत पूछना, बीमार की इयादत करना, किसी परेशानी आजमाइश पर सब्र करना, नेकी का हुक्म देना, गलती को माफ़ कर देना, इसके बावजूद कि आपके पास सज़ा का इख्तियार हो। जहाँ तक कि अपनी बीवी को अपने हाथों से कुछ खिलाना, इससे प्यार मोहब्बत की बातें करना भी सदका है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो इंसान सदका नहीं देता वो कभी भी आग से आज़ादी नहीं पा सकता। किसी काम का आगाज भी सदका देकर किया जाए, इस काम में बरकत और अल्लाह की रज़ा शामिल हो जाती है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन,
میں اس ویڈیو میں آپ کو 3 ایسے صدقوں کے بارے میں بتاؤں گی، ان میں سے آپ کوئی بھی 2 صدقوں کو دینا شروع کر دیں۔ آپ ان صدقوں کے کرامات اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ پہلا صدقہ یہ ہے کہ کسی بھی چوپائے کو کھانا کھلا دینا یا پانی ڈالنا۔ چوپائے جانداروں کو کہتے ہیں جن کی 4 ٹانگیں ہوتی ہیں، جیسے کہ بلی، کتا، بکری، گائے یا دوسرے 4 ٹانگوں والے جانور۔ تو جو شخص بھی اپنی حیثیت اور توفیق کے مطابق کسی چوپائے کو کھانا ڈالتا ہے، بشرطے کہ وہ چوپایا اس کی اپنی ملکیت نہ ہو، اپنی مرضی سے کسی بھی چوپائے کو کھانا یا پانی ڈالنا صدقہ ہے۔ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کی، یا علی، میں روزانہ کام پر جاتا ہوں، سخت محنت کرتا ہوں، لیکن غربت میرا پیچھا نہیں چھوڑتی، میں کیا کروں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی جانب دیکھا اور ارشاد فرمایا، اے شخص، تم اپنے رزق میں سے اللہ تبارک تعالیٰ کی غیر مخلوق کو دینا شروع کر دو، اللہ تبارک تعالیٰ تمہاری غربت اور مفلسی ختم کر دے گا۔ یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا، میں تو نہایت غریب اور مفلس ہوں، میں کسی کو کیا دے سکتا ہوں؟ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائے اور ارشاد فرمایا، کیا تمہارے گھر میں کھانا ہوتا ہے؟ وہ شخص کہنے لگا کہ ہوتا ہے، یا علی، میں 2 بار کھانا کھاتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، اپنے رزق میں سے اللہ کی غیر مخلوق کو بھی دے دو، پھر چاہے اناج کے 2 دانے ہی کیوں نہ ہوں، لیکن ضرور دو، پھر چاہے جانوروں کو دو یا پرندوں کو۔ جب تم اللہ تبارک تعالیٰ کی مخلوق کو دینا شروع کر دو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے رزق سے ہر قسم کی پریشانی اور تنگی کو ختم کر دے گا، اور تمہارے گھر میں اتنا پیسہ، اتنی دولت آ جائے گی کہ رکھنے کے لیے گھر میں جگہ کم پڑ جائے گی۔ معزز ناظرین، دوسرا صدقے کی قسم یہ ہے کہ کسی بھوکے شخص کو کھانا کھلانا۔ اسلام کے مطابق کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی بھوکے کی بھوک مٹانا افضل ترین کاموں میں سے ایک کام ہے۔ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں پتہ چلتا ہے کہ انسان اپنے جس کام میں بھی آسانی چاہتا ہو، یعنی وہ چاہتا ہو کہ میرے اس کام میں آسانی پیدا ہو جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ دوسرے کے کام میں آسانیاں پیدا کرنی شروع کر دے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس کام میں آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دے گا۔ اس سے اس کام کے متعلق ہر قسم کے مسئلے اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گے۔ رزق کے حوالے سے آپ کے جتنے بھی مسئلے ہیں، جتنے بھی پریشانیاں ہیں، سب ختم ہو جائیں گی اور کسی قسم کی تنگی نہیں ہوگی۔ آپ کے گھر میں ضرورت سے زیادہ رزق اور پیسہ آنے لگے گا، یا یوں کہیں کہ آپ کے رزق میں برکت ہوگی اور بارش کی طرح پیسہ برسنے لگے گا۔ آپ یہ کام ضرور شروع کریں۔ اگر آپ کی ہمت اور حیثیت ہے تو آپ کسی بھوکے کو ضرور کھانا کھلائیں۔ کہا جاتا ہے کہ جمعرات کو ہی کھانا کھلانا افضل ہے، لیکن یہ بات ضروری نہیں۔ آپ ہفتے کے کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی بھوکے شخص کو کھانا کھلا سکتے ہیں۔ آپ جتنا بھی ہمت رکھتے ہیں اتنا ہی کھانا کھلانا شروع کر دیں۔ آپ کا یہ عمل آپ کی دنیا اور آخرت کو یوں سنوار دے گا کہ آپ کو خود پر یقین نہیں آئے گا۔ کسی بھوکے کو کھانا کھلانا نہ صرف آپ کے لیے رزق اور دولت کے انبار لگا دے گا، بلکہ آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ اور آپ جان لیجئے کہ تیسرا صدقہ پرندوں کو دانا اور پانی ڈالنا ہے۔ بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا تھا کہ کبھی بھی کوئی چڑیا بھوکی نہیں سوتی، تمام چڑیا پیٹ بھر کر سوتی ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ چڑیوں کا اللہ تبارک تعالیٰ پر کامل یقین اور بھروسہ ہوتا ہے، کیونکہ چڑیوں کا رب تعالیٰ پر یقین ہوتا ہے کہ ہمارا رب ہمیں کبھی بھی بھوکا نہیں رہنے دے گا۔ جس کسی انسان کو بھی رزق کی تنگی ہو یا مصیبت یا پریشانی ہو تو اسے چاہیے کہ مخلوق کے کھانے پینے کا بندوبست کرے۔ صبح اٹھ کر سب سے پہلے نماز ادا کریں، پھر پرندوں کے لیے حسب توفیق دانے کا بندوبست کریں۔ اگر توفیق نہ ہو تو پانی کا بندوبست کریں۔ اس کام کو اپنا معمول بنا لیں
तो इंशाल्लाह अल्लाह तबारक ताला इस अमल की बरकत से रिज़्क की तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। जो शख्स परिंदों को दाना और पानी डालना अपना मामूल बना लेता है तो परिंदे भी उसके लिए ये दुआ करते रहते हैं। इसके बाद इस शख्स के रिज़्क दौलत में कभी कमी नहीं होती। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि तमाम लोगों की रिज़्क ज़िंदगी में जितनी भी परेशानियां हैं, रिज़्क की हों या कोई और हों, तमाम मसाइल इन सब मसाइल को अपनी रहमत से हल फरमा दे, सबको खुशियां नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। अल्लाह हम सबका हामी और नासर हो। आमीन।